नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। खुलासतुल कुरान रकू बरकू सूरह ज़ुखरुफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह ज़ुखरुफ रकू नंबर 1 आयत नंबर 1 से लेकर 15। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि अल्लाह के एहसानात। पहले रकू में बयान किया गया है कि सरकश कौमों ने हर दौर में अंबिया का मजाक उड़ाया और कौमें कुव्वत व वसाइल में मुशरकीन मक्का से कहीं ज़्यादा आगे थी, लेकिन अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें तबाह व बर्बाद कर दिया। मुशरकीन मक्का में अगर बाज ना आए तो ऐसे ही अंजाम से वो दो चार होंगे। काश वो अपने खालिक के एहसानात पर गौर करें। उसने ज़मीन को इंसानों के लिए बिछोना बना दिया ताकि सहूलत से उस पर आबाद हो सके। कुदरती रास्ते बना दिए गए ताकि लोग अपने मतलूबा मंजिलों तक पहुंच सकें। आसमान से पानी नाजिल फरमाया और पानी से कैसी कैसी नबातात पैदा की जो अल्लाह सुब्हान व तआला मुर्दा ज़मीन से नबातात निकाल सकता है और इंसानों को भी मरने के बाद दोबारा जिंदा करेगा। उसने हर शय जोड़े की सूरत में पैदा की, जैसे समुद्रों की सवारी कश्तियाँ हैं और खुश्की के सवारी बड़े बड़े जानवर हैं। सवारी पर सवार होकर हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और ये बात जहन में रखनी चाहिए कि एक सफ़र तो हम सवारी पर कर रहे हैं और हमारा एक सफ़र जारी है। ये सफ़र ज़िंदगी का है जो हमें मौत, आखिरत और अल्लाह के सामने हाजिरी की तरफ ले जा रहा है। अल्लाह सुब्हान व तआला रोज़े आखिरत में हमें हर किस्म की रुसवाई से महफूज रखे, आमीन। रकू नंबर 2 आयत नंबर 16 से लेकर 25। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है अल्लाह का अज़न और है और उसकी रज़ा। और दूसरे रकू में बताया गया है कि मुशरिकीन कहते हैं कि अगर अल्लाह चाहता तो हमें शिर्क से रोक देता। हकीकत ये है कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने दुनिया में इंसानों को इख्तियार दिया है। इंसान अगर गुमराही का रास्ता इख्तियार करता है तो इसका अज़न भी अल्लाह ही देता है, लेकिन उसने बता दिया है कि ये रास्ता अल्लाह को नाराज़ करने वाला है। इसके अलावा अगर इंसान नेकी करता है तो अल्लाह ही इसकी तौफीक देता है और इस पर बहुत खुश होता है। मुशरिकीन शिर्क के लिए दलील देते रहते हैं कि हम तो अपने बाप दादा की पैरवी कर रहे हैं। किसी भी फेल के हक में होने के लिए दलील अल्लाह की अता करदा तालीमात हैं, ना कि बाप दादा की पैरवी। रकू नंबर 3 आयत नंबर 26 से लेकर 35। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है अहमियत दौलत की नहीं पाकीज़ा करदार की होती है। तीसरे रकू में मुशरिकीन मक्का के तंज़िया सवाल नकल हुआ कि कुरान मक्का और ताइफ के किसी दौलतमंद इंसानों पर क्यों नाजिल नहीं किया गया। दर हकीकत अल्लाह सुब्हान व तआला की निगाह में अहमियत दौलत की नहीं पाकीज़ा करदार की है। दौलत की तकसीम का निज़ाम कारोबारी दुनिया चलाने के लिए बनाया गया है ताकि मालदार लोग तंग दस्तों के मुआवजा देकर इनसे काम ले सकें। अगर सब लोग मुआशी एतबार से एक ही मियार पर होते तो मुशक्क़त वाले काम कौन करता। अलबत्ता आखिरत में कामयाबी दौलत से नहीं पाकीज़ा करदार से मिलेगी। अगर ये अंदेशा ना होता कि लोग दुनिया की लालच में काफिर हो जाएंगे तो अल्लाह सुब्हान व तआला तमाम काफिरों को सोने के घर अता कर देता। असल अहमियत आखिरत की नेमतों की है और ये नेमतें उन्हें मिलेंगी जो अल्लाह के फर्मा बरदारी इख्तियार करेंगे। रकू नंबर 4 आयत नंबर 36 से लेकर 45। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि शैतान किस पर मुसल्लत किया जाता है। चौथे रकू में खबरदार किया गया है कि इंसान अल्लाह की याद से गाफिल होता है तो अल्लाह उस पर बतौर सज़ा शैतान को मुसल्लत कर देता है। शैतान उसका साथी बनकर उसे अल्लाह से दूर कर देता है। जब इंसान रोज़े क़यामत अपनी गफलत का अंजाम देखेगा तो इंतहाई नादाम होगा और गुमराह करने वाले शैतान से दूर भागने की कोशिश करेगा, लेकिन अब उसे शैतान के हमरा अजाब का सामना करना होगा।
رکوع نمبر 5 آیت نمبر 46 سے لے کر 56۔ اس کا جو ٹاپک ہے اس رکوع کا وہ یہ ہے آل فرعون کی بدنصیبی۔ 5ویں رکوع میں ارشاد ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آل فرعون کی طرف بڑی واضح نشانیوں کے ساتھ بھیجا۔ ان بد نصیبوں نے ان نشانیوں کا مذاق اڑایا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بطور سزا ان پر عذاب بھیجے تاکہ وہ اپنے جرائم پر نادم ہوں۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ وہ اللہ کے عذاب کے ٹلنے کی دعا کریں۔ اگر عذاب ٹل گیا تو ہم ایمان لے آئیں گے، اور جب عذاب ٹل گیا تو وہ وعدہ خلافی کرنے لگے۔ فرعون نے تکبر سے کہا میں پورے مصر کا بادشاہ ہوں، جبکہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس کوئی اختیار نہیں۔ اگر وہ واقعی اللہ کے رسول ہوتے تو ہر وقت فرشتوں کے گھیرے میں رہتے اور سونے کے کنگن پہنے ہوئے ہوتے۔ فرعون نے اپنی قوم کی مت مار دی اور سرکشی کی آخری حد تک پہنچ گئے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے سمندر میں غرق کر کے نشان عبرت بنا دیا۔ رکوع نمبر 6 آیت نمبر 57 سے لے کر 67۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہے۔ 6 رکوع میں مشرکین مکہ کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے دشمنی۔ مشرکین دعویٰ کرتے تھے کہ ہمارے معبود فرشتے ہیں، جو عیسائیوں کے معبود حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بہتر ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام انسان تھے، وہ کئی بشری کمزوریوں کے حامل تھے۔ ان کے ماننے والے تو یہ تصور رکھتے تھے کہ انہیں صلیب پر لٹکا دیا گیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے تھے اور پاکیزہ کردار کے بہترین مثال تھے۔ وہ قیامت کی ایک نشانی ہے۔ انہیں صلیب نہیں دی گئی بلکہ آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا ہے۔ وہ قرب قیامت دوبارہ زندہ ہوں گے، بڑی واضح معجزات لے کر آئیں گے اور بنی اسرائیل کو اللہ کی خالص بندگی دی۔ بنی اسرائیل میں سے کچھ ان کی دعوت پر ایمان لائے اور اکثریت نے ان کی دعوت کی مخالفت کی۔ روز قیامت مخالفت کرنے والوں کو بدترین عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس روز گرم جوش دوست بھی آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، البتہ متقی اس روز بھی ایک دوسرے سے محبت کریں گے۔ رکوع نمبر 7 آیت نمبر 68 سے لے کر 89۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے مشرکین مکہ کی محرومی۔ 7ویں رکوع میں آگاہ کیا گیا کہ روز قیامت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرما بردار اپنے اعمال کی وجہ سے ابدی نعمتیں حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ مجرم اپنے جرائم کی پاداش میں ہمیشہ کی جہنم کی آگ میں جلیں گے۔ ان پر اللہ کا عذاب ہوگا اور نہ ہی ٹلا جائے گا۔ مشرکین مکہ کہتے ہیں کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ اگر واقعی اللہ کی کوئی اولاد ہوتی تو سب سے پہلے اس کی بندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے۔ اللہ کی کوئی اولاد نہیں، وہی معبود حقیقی ہے، ہر شے پر اس کی بادشاہت قائم ہے۔ اس کی بارگاہ میں کسی کو اختیار نہیں کہ وہ کسی کی سفارش کرے مگر اس کی اجازت سے۔ مشرکین مکہ کی بد نصیبی اور محرومی یہ تھی کہ وہ اللہ کی نازل کردہ تعلیمات اور اللہ کے بھیجے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کو تیار نہ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالآخر ان سے مایوس ہو کر اللہ کے سامنے فریاد کی کہ یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جواب دیا کہ ان سے رخ پھیر لیجئے، سلام کہہ کر ان سے جدائی اختیار کر لیجئے، ایمان نہ لانے کا انجام اور عنقریب دیکھ لیں گے۔ یہاں ہماری سورہ زخرف کمپلیٹ ہوئی۔ ملیں گے نئی سورت کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔